अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग सेफ सिटी के साथ जी मैं हूं आपकी मेज़बान ताहिरा अली और मैं हूं मोहम्मद फाइक। नाज़रीन, एक नई सुबह, एक नए दिन का आगाज़ हुआ जाता है। उम्मीद करते हैं आज दिन आपने जो प्लान्स बनाए हैं, जो पूरे दिन का आपका आज का शेड्यूल है, आप उसको अच्छे तरीके से अंजाम दे सकें और आपके सारे प्लान आज कामयाब हो सकें। और बिल्कुल इसी तरह जो सबसे बड़ा प्लान आजकल आप लोग कर रहे होंगे नानी की तरफ जाने का। हाँ, बच्चों की छुट्टियां बढ़ गई हैं और बच्चे एंजॉय कर रहे हैं अपनी छुट्टियों को। और आज ताहिरा जब मैं ऑफिस आ रहा था तो यकीन कीजिए बहुत शदीद ठंड थी। हाँ, ठंड की शिद्दत में जो है वो बहुत ज़्यादा नानी घर जरूर जाएं, एंजॉय जरूर करें, लेकिन अपने आप को ठंड से आपने जरूर बचाना है, स्पेशली बच्चे। इस बात को आपने मेक श्योर करना है कि गैर जरूरी तौर पे आप घर से बाहर ना निकले। अगर नानी की तरफ भी जाते हैं तो खुद को कवर रखें, स्पेशली बच्चे और बड़े। चलें, यहाँ पे मेरा एक सवाल है आपसे, गैर जरूरी तौर पर नानी घर जाना गैर जरूरी तौर पर होता है या जरूरी तौर पर? नानी के घर आप जरूर जाएं, लेकिन नानी के घर जाके भी आप कोशिश करें कि घर के अंदर रहें, दरवाजे खिड़कियों को बंद रखें। आप इंडोर एक्टिविटीज में इन्वॉल्व रहें। जरूरी थोड़ी है कि बाहर जाके क्रिकेट खेलनी है आपने। सर्दी हो गई है बहुत ज्यादा और खुद को महफूज रखना बहुत जरूरी है। और इसके साथ साथ आप एंजॉय करें, घर में रह के, हीटर में रह के आप लोग खाने खा सकते हैं मजे मजे। हाँ जी, अपनी फरमाइशें करें। नानी के घर जाके तो सबसे बड़ा ये होता है कि जी ये बनाएं और मामी जी ये बना दें। तो खाने को एंजॉय करें, गेम्स को एंजॉय करें, इंडोर गेम्स को एंजॉय करें। आपने ज्यादा कोशिश ये करनी है कि घरों से बाहर आपने कम से कम निकलना है। चलें जी, आपका हमारा साथ रहेगा 1 घंटे तक का, और आप लोग हम तक अपने पैगामात पहुंचा सकते हैं, मैसेजेस कर सकते हैं। आप लोग हम तक रसाई हासिल किस तरह से कर सकते हैं? हाँ जी, आप हमारे ट्विटर पे हमें फॉलो करें जी, PSCA सेफ सिटीज, और आप हमें फेसबुक पे हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। पंजाब सेफ सिटीज हमारा ऑफिशियल पेज है, उसको लाइक करें। अपनी सजेशंस हम तक पहुंचाएं, आप क्या देखना चाहते हैं, क्या चीजें हमें इंप्रूव करनी चाहिए, इस हवाले से आप बड़ी कीमती आरा से हमें बता सकते हैं और हम तक पहुंचा सकते हैं। और इसी के साथ स्टार्ट करते हैं अपना पहला सेगमेंट, न्यूज़ राउंड अप जी। अच्छा जी, बताएं फाइक, हमारे पास क्या खबरें हैं? सबसे पहली खबर हमारे पास ये है कि जी स्मोक के लिए लाहौर में जी दोबारा मसनूई बारिश का प्लान बनाया जा रहा है। वज़ीर पंजाब ने UAE की टीम से इस हवाले से हेल्प ली है कि मौसम कुछ बेहतर हो, थोड़े से बादल आए तो उसके अकॉर्डिंगली जो है वो बारिश बरसाई जाए। स्मोक खत्म होने का नाम क्यों नहीं ले रही? इसके पीछे कुछ हमारी भी वजूहात हैं कि हम लोग इसका ख्याल ही रख रहे। हम डेली रूटीन में बुलेटिन भी देते हैं सेफ सिटीज़ अथॉरिटी का, जो हमारा पेज है, जो हमारा वेब चैनल है, इसके थ्रू भी, और आपको जो AQI लाहौर का होता है उसके हवाले से भी अपडेट करते रहते हैं। डेली बेसिस पे आपको अपडेट किया जाता है। आपको प्रिकॉशंस क्या लेनी है, इस हवाले से भी गवर्नमेंट ऑफ पंजाब बहुत स्टेप्स ले रही है, लेकिन जी आपका भी बड़ा रोल है, आपने इसमें रोल प्ले करना है। उसमें प्रिकॉशंस भी बताए जाते हैं। कुछ मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ कि घर में जब भी आप सफाई करें तो गीला कपड़े का इस्तेमाल जरूर करें। इसके अलावा पानी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। जो मोमर अफराद हैं, बिलखसूस बच्चे और बूढ़े अफराद, जब भी घर से बाहर निकले मास्क का इस्तेमाल यकीनी बनाएं। इसके अलावा डस्ट नहीं उड़नी चाहिए। अक्सर होता है ना कि डस्ट उड़ती है, और सबसे अहम चीज तो आप भूल गए, मास्क का इस्तेमाल आपने जरूर, मैंने भी जिक्र किया मास्क का। हाँ। तो ये इस तरह की चीजें अगर आप लोग करेंगे तो यकीनन जो स्मोक है ना ये खत्म हो जाएगी। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि धुआं छोड़ने वाली गाड़ियां, बिल्कुल सबसे इंपॉर्टेंट, पता नहीं ये कब खत्म होगा। धुआं छोड़ने वाली गाड़ियां, फैक्ट्रियां और ये धुएं, ये सब चीजें जो है वो वक्ती तौर पे आपको ऐसा लगता है कि शायद गाड़ी पे थोड़ा काम ना कराया जाए तो गुजारा तो हो रहा है, लेकिन जी आप लाहौर को, आप सबका रोल है, हम सबका रोल है, लाहौर को मुसलसल हमने जो है वो टॉप पोजीशन दी हुई है, और हमारा ये सबका मानना है कि जी लाहौर की पोजीशन तो हमने नीचे नहीं आने देनी। इंशाल्लाह नहीं आने देंगे, लाहौरी बहुत तेज है इस चीज में। लेकिन जी लाहौरियों, आपने खाने के साथ साथ इसको भी जरा आप शामिल कर लेना अपनी प्रोफाइल में, को भी कम करना है। एनीवेज, नेक्स्ट खबर भी है। पंजाब सेफ सिटीज अथॉरिटी की सालाना रिपोर्ट जारी कर दी गई है जी। बड़े अच्छे फैक्ट्स हैं, लेकिन जो 15 पे आप लोग कॉल करते हैं ना, फेक कॉल्स, उनसे बाज आ जाए, मैं बता रहा हूँ आपको। अरे मैं नहीं कह रहा, कार्रवाई होना शुरू हो गई उनके खिलाफ। और IG पंजाब की तरफ से फेक कॉल्स पे कार्रवाई का आगाज कर दिया गया, आपको पहले से बता रहे हैं हम। हाँ, इमरजेंसी 15 हेल्पलाइन पर 2 करोड़ 75 लाख से ज़ायद कॉल्स मौसूल हुई हैं, और उसके अलावा मालूमात की फराहमी के लिए 5,25,000 कॉल्स पर मालूमात फराहम की गई है। और वर्चुअल पेट्रोलिंग अफसरान जो 24 घंटे यहाँ पर मॉनिटरिंग कर रहे होते हैं आपके जान और माल की हिफाजत के लिए, रात को भी ड्यूटी करते हैं, दिन को भी करते हैं और दोपहर को भी करते हैं, यानी तीनों टाइम में होते हैं। तो यहाँ पर वो मुसलसल कर रहे होते हैं मॉनिटरिंग, और जो मशकूक सरगर्मियाँ होती हैं उन पर कड़ी नज़र रखी होती है। तो इसी तरह ये 1500 से ज़ायद ऑब्जर्वेशंस दी गई हैं गुज़िश्ता रोज़ में, और सेफ सिटी लॉस्ट एंड फाउंड स्टैंडर्ड के जरिए 1000 से ज़ायद व्हीकल्स को तलाश कर लिया गया है। अच्छा, यहाँ फाइक हम लॉस्ट एंड फाउंड का नंबर भी बताते जाते हैं आपको नाज़रीन। 0316774167, ये पंजाब सेफ सिटीज अथॉरिटी का लॉस्ट एंड फाउंड का नंबर है। आपका कोई भी शख्स कहीं पे खुदा न खास्ता को गुम जाता है, कोई बच्चा गुम जाता है, या कहीं पे आपको कोई बच्चा मिलता है सड़क
سڑک پہ کھڑا رو رہا ہے یا آپ کو ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ وہ کہیں کھو گیا ہے تو آپ اس بچے کی تصویر اور ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. نمبر آپ کو دوبارہ سے بتاتی چلوں 0316777167. نہ صرف بچے بلکہ اگر آپ کی کوئی قیمتی اشیاء بھی گم ہوتی ہے تو آپ اس لاسٹ اینڈ فاؤنڈ نمبر پہ آپ ہمیں اپڈیٹ کر سکتے ہیں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ اپڈیٹ کرتی ہیں تو اگر کسی کی گمی ہوتی ہے وہ بھی ہمیں بتاتا ہے تو پھر ہم وہ میچ کر کے اس کو دے دیتے ہیں. تو اگلی خبر شامل کرتے ہیں. طاہرہ کیا خبر آپ کے پاس؟ اچھا جی, اگلی خبر یہ ہے کہ جی شہید پولیس اہلکار عاصم علی کی فیملی کو جی گھر مل گیا ہے. ان کی پسند کا گھر جی 1,75,00,000 کا گھر جو ہے وہ آئی جی پنجاب کی طرف سے ان کو دیا گیا ہے. یہ فیملی کو دیا گیا ہے اور بڑا اچھا انیشیٹو ہے کہ ہم اپنے شہداء کا خیال رکھتے ہیں. ہاں جی بالکل, اور آپ کا بھی رکھتے ہیں. آپ کا رکھتے ہیں تو ہم نے خدمت مراکز بنائے ہیں نا. آپ کا خیال رکھتے ہیں تو ہم نے اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشنز بنائے ہیں نا. ہم آپ کا خیال رکھتے ہیں, آپ کو بھی تھوڑا سروس ڈیلیوری از دا فرسٹ پرائورٹی آف پنجاب پولیس. پھر ہم اپنے ملازمین کا بھی خیال رکھتے ہیں. تو میرے خیال میں آج کی خبریں اتنی کافی ہو گئی ہیں. تو ہمارے ساتھ پروگرام میں آج گیسٹ موجود ہیں. آپ نے بار بار سن رہے ہوں گے اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشنز بڑے بنا دیے گئے ہیں اور بڑا اچھا اس میں جو ہے بلڈنگیں بڑی خوبصورت بنا دی گئی ہیں. دیدہ زیب بلڈنگز ہیں اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشنز کی. آخر یہ تھانے ہیں کیا؟ پہلے والے تھانے میں اور اب کے تھانوں میں کیا فرق ہے؟ یہ ساری چیزیں ہم پوچھیں گے. ہمارے ساتھ پروگرام میں آج موجود ہوں گے سپرنٹینڈنٹ آف پولیس جناب شفیق صاحب. ان کو آج ہم نے مدعو کیا پروگرام میں اور ان سے کچھ سوالات کرتے ہیں سپس کے حوالے سے کہ سپس آخر ہے کیا اور سپس بننے کے بعد لوگوں کو کیا فائدہ ہوگا. اور سب سے پہلے ان سے پوچھتے ہیں کہ جی سپس کی ضرورت کیوں پیش آئی. سر سے پوچھتے ہیں. سر کو پہلے ویلکم کرتے ہیں پروگرام میں. سر بہت شکریہ آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. سر بتائیے گا کہ سپس بنانے کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی؟ تھینک یو ویری مچ جی, آپ نے بلایا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اس چیز کو سمجھنا ضروری ہے کہ پولیس اسٹیشن از دا بیسک یونٹ. تھانہ میں جب بھی کوئی سائل یا کسی کو کوئی ایشو ہوتا ہے اس نے تھانے میں آنا ہے. تو تھانے میں اگر کوئی آتا ہے اور وہاں پہ اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا جاتا یا اس کو بیٹھنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ملتی یا اس کے چکر لگوائے جاتے ہیں تو الٹیمیٹلی اس سے پھر پولیس کا ایک نیگیٹو امیج پورٹری ہوتا ہے اور عوام اور پولیس میں ایک بد اعتمادی کی فضا قائم ہوتی ہے. تو اسی چیز کو ختم کرنے کے لیے اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشن قائم کیے گئے. شہری سر پولیس اسٹیشن میں آ کر اسپیشل سپس کی بات کر رہا ہوں, کس طرح سے اپنی درخواست جمع کروا سکتے ہیں؟ پہلے اور اب میں کیا فرق ہے؟ کیا کچھ ایڈیشنل فیچرز جو ہیں وہ ان سپس میں دیے گئے ہیں جو پہلے تھانوں میں موجود نہیں تھے؟ دیکھیے سپس بیسیکلی جیسے کہ نام سے ظاہر ہے کہ اسپیشل انیشیٹوز ہیں. اسپیشل انیشیٹوز میں فوکس کیا گیا تھانہ میں. اور جیسے ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ سروس ڈیلیوری از دا الٹیمیٹ آبجیکٹیو. کوئی بھی بندہ جب تھانے میں آتا ہے تو اگر آپ اس کو اچھا انوائرمنٹ دیں, ایک اچھا پڑھا لکھا با اخلاق افسر اس سے بات چیت کریں تو اس سے کافی حد تک اس کا دکھ اس کی تکلیف کا ملاوا ہو جاتا ہے. اور جب وہ اپنی کوئی اپلیکیشن دیتا ہے تو اس کا جو ڈیو پروسیس آف لا ہے وہ تو ہونا ہے. تو جب بھی وہ تھانے میں آئے گا تو اس میں ہم نے کچھ ایسے فیچرز دیے ہیں جو کہ پہلے نہیں تھے. ٹھیک ہے. مثال کے طور پہ میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ تھانے کو ہم نے تھانے کے ڈھانچے کو بیسیکلی 2 حصوں میں تقسیم کیا ہے. ایک ہمارا ہے فرنٹ اینڈ. فرنٹ اینڈ جو ہے وہ پبلک کے لیے ہے اور جو ہمارا بیک اینڈ ہے وہ پولیس ورکنگ کے لیے ایریا کے لیے ہے, وہاں پہ خاص کیا گیا. ہوتا پہلے یہی تھا کہ جب کوئی تھانے میں آتا ہے تو وہیں پہ آئی او کے کمرے میں بیٹھے ہوتے تھے, وہیں پہ وہ پارٹیز کو بھی سننا ہوتا تھا, وہی تفتیش بھی ہو رہی ہوتی تھی اور ایک خوف کی فضا ہوتی تھی. تو اسی لیے لوگ تھانوں میں آنے سے ڈرتے تھے. لیکن اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ تھانوں میں ایک بہت جدید ٹیکنالوجی کے ساتھ ہم نے وہاں پہ کیومیٹک مشینز لگائی ہیں. ایک گائیڈ کانسٹیبل 24 گھنٹے وہاں پہ موجود ہوتا ہے جو کہ آپ کو باقاعدہ کیومیٹک مشین پہ جو بھی آپ نے سروس لینی ہو آپ کو وہ گائیڈ کرتا ہے, آپ کو وہاں سے ٹوکن ملتا ہے. ٹوکن کے ساتھ پھر وہاں پہ فرنٹ ڈیسک بنے ہوئے ہیں. فرنٹ ڈیسک پہ باقاعدہ وہاں پہ ڈسپلے ہو رہا ہے کہ آپ نے ویٹنگ ایریا میں بیٹھنا ہے اور جہاں پہ آپ کی باری آئے گی آپ نے وہاں پہ جا کے جو بھی آپ کو سروس ریکوائرڈ آپ کو ملے گی. مطلب سٹیپ بائی سٹیپ گائیڈ لائن جو ہے وہ ملتی جا رہی ہے. جی بالکل ملتی جا رہی ہیں. اور سب سے امپورٹنٹ چیز ہے, اکثر دیکھا گیا تھا کہ ایک VIP کلچر کا بھی نام لیا جاتا ہے کہ تھانہ میں کہ جو لوگ آتے تھے ان کو, اب ہمارے یہ تمام لوگ VIP ہو چکے ہیں. ہر بندہ جو ہے ہمارے لیے VIP ہے اور اس کو وہی ٹریٹ کیا جائے گا جس طرح کسی بھی اشرافیہ کو یا کسی دوسرے کے لیے. ہمارے لیے تمام لوگ سیم ٹریٹمنٹ ہم کرتے ہیں. اور سپس میں جو ہی وہاں پہ وہ جائے گا
تو آپ دیکھیں گے کہ اچھے اٹائر میں ایک سوٹ میں اور ٹائی میں وہاں پہ ہمارے پی ایس اے بیٹھے ہیں جو کہ ان کو ان کی اپلیکیشن لیں گے. اگر تو وہ کرائم سے ریلیٹڈ ہوگی تو اس کو ہمارا جو کمپلین مینجمنٹ سسٹم ہے اس میں اپلوڈ کر کے ان کو ای ٹیگ دیا جائے گا. ٹھیک ہے. اچھا, اس ای ٹیگ میں جو بھی بیٹ افسر ہوگا اس کا فون نمبر اور نام وہاں پہ مینشن کیا جائے گا, جس کو عرف عام میں تفتیشی بولتے ہیں کہ آپ کو کیا سائن کر جی, دیا اس کو تفتیشی بھی کرتے ہیں, اور جس نے وہاں پہ اس کی انیشیل انکوائری کرنی ہے تاکہ اس کو کوئی پرابلم نہ ہو کہ میری جو اپلیکیشن ہے وہ کون ڈیل کر رہا ہے. تو اس کے ساتھ اس کو ایک ایس ایم ایس بھی آئے گا. اچھا, اب وہ جو اپلیکیشن وہ اس کو ٹیگ دینے کے بعد ایک باقاعدہ اس کی ٹائم لائنز ہیں. اچھا, جو بھی جرم کی نوعیت ہوگی اس کی ٹائم لائنز دی گئی ہیں کہ اس کو 24 گھنٹے میں, 8 گھنٹوں میں, یا جیسے جیسے اس کا ہے اس کو وہاں پہ اس کا ایف آئی آر درج کی جائے گی. اس کے ساتھ جو کمپلین مینجمنٹ سسٹم ہے اس میں باقاعدہ ایس ایچ او اس کی کمپلینٹ کو ویریفائی کرے گا, اور اگر وہ نہیں ہوتا تو 3 دن کے اندر جو متعلقہ ایس ڈی پی او ہے اس نے بھی اس کو ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے. تو وہ جو ایک لوگوں کا تھا کہ ہمیں تھانے کے چکر لگوائے جاتے ہیں, ہماری اپلیکیشن کئی دنوں سے پڑی ہے, تو اب لوگوں کی شکایت کافی حد تک دور ہو جائے تو گی. اس میں ٹائم لائن جو آپ بتا رہے ہیں, یہ کیا کلائنٹ کو یا جو کمپلیننٹ ہے اس کو بھی پتا ہوگا کہ اتنی ٹائم فریم میں جو دیا گیا ہے یہ ایکسیڈ ہو رہا ہے تو میں کہاں جاؤں, یا کچھ اس طرح کا بھی کوئی پروسیجر ہے؟ جی, اس میں جو ٹائم لائنز دی گئی ہیں, ایک تو وہ تمام ٹائم لائنز جو ان کی نوعیت کے لحاظ سے ڈسپلے وہاں پہ کی گئی ہیں تھانے میں. ٹھیک ہے. سیکنڈلی وہاں پہ جو ہم انہیں وہاں پہ جو ای ٹیگ کی سلپ دیتے ہیں اس کے ساتھ ایک ایڈوائزری بھی ہوتی ہے. اس میں اس کو جو پاسبل کوسچن آنسر ہوں گے وہ بھی اس کو بتائے جاتے ہیں کہ تاکہ اس جرم سے ریلیٹڈ اس نے کون سے آنسر بتانے. ایک چیز میں ایڈ کرتا چلوں کہ یہ جو سپس کے بارے میں ہم نے یہ ساری چیزیں جو بتائی ہیں کہ خالی یہاں ایف آئی آر کے اندراج نہیں ہے, اس میں ایسی بھی فیسلٹیز دی گئی ہیں جو کہ خدمت مراکز میں ہیں. ٹھیک ہے. جس طرح سے اگر کوئی لوگ یہاں پہ آ کے کوئی کریکٹر سرٹیفکیٹ کے لیے کوئی اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو ان کا سسٹم سے یہاں پہ اپلوڈ کر دیا جائے گا. اچھا. اسی طرح کوئی اپنی ویریفیکیشن کروانا چاہتا ہے, ایف آئی آر کی کاپی لینا چاہتا ہے, تو جو بھی سروسز وہاں پہ اویلیبل ہیں وہ تمام انہیں وہاں پہ پرووائڈ کی جائیں گی. شفافیت کو برقرار رکھنے کے لیے کیا اقدامات کیے گئے ہیں؟ یہ خالی بلڈنگ نہیں بنا دی گئی, اور یہاں خالی ہم نے یہ نہیں کیا کہ یہاں پہ کوئی ٹیکنالوجی کر دی گئی ہے. اس کا ایک باقاعدہ مانیٹرنگ میکینزم ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہاں پہ جتنا بھی ہمارا یہ سسٹم ہے اس کو لنک کیا گیا ہے تمام پولیس اسٹیشن ریکارڈ مینجمنٹ سسٹم میں, کمپلین مینجمنٹ سسٹم ہے. اس کے علاوہ حوالات میں جتنے بھی حوالاتی ہوں گے ان کی لسٹ جو ہے وہ ان کے کیس جس کیس میں وہ اریسٹ ہیں وہ ویزا کی جائے گی. حوالات میں کیمراز لگے ہیں جس کو باقاعدہ آر پی آفس, ڈی پی آفیسز اور ایون کے آئی جی آفس میں بھی اس کو مانیٹر کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ ایس ایچ او کے لیے ٹائمنگز مختص کر دی گئی ہیں کہ وہ شام کو مخصوص اوقات میں وہاں پہ بیٹھے گا, اور وہاں بھی کیمرہ لگا گیا ہے کہ یہ انشور کرنے کے لیے وہاں پہ موجود ہے کہ نہیں ہے. ریگولر انسپیکشنز اس کا بڑا امپورٹنٹ پارٹ ہے جو کہ پرنٹڈ فارمیٹ ہے, جو کہ سینئر افسران جو ہے باقاعدہ سپس میں جو فیسلٹیز دی گئی ہیں لوگوں کے لیے پینے کے لیے پانی ہے, خواتین وہاں پہ جو آتی ہیں ان کے مسائل سننے کے لیے ایک ڈیڈیکیٹڈ لیڈی پولیس آفیسر وہاں پہ موجود ہے. وہاں پہ ایک انٹروگیشن روم موجود ہے. بیسیکلی پرپز یہ ہے کہ ایک فرنٹ اینڈ کو ہم پبلک ایریا کے لیے مختص کر دیتے ہیں تاکہ جتنی بھی ہماری پولیس کی ورکنگ ہے, جو انٹرنل ان کا محرر کے بیٹھنا ہے, اس نے وہاں پہ جو مال خانے کا ریکارڈ مینٹین کرنا ہے, پولیس نے اپنی انکوائریز یا انویسٹیگیشنز کرنی ہے, وہ بیک اینڈ پہ اپنے کرتے رہیں. یہ صرف ہم نے فرنٹ اینڈ تک یہ ساری رینوویشن یا یہ سب کچھ نہیں کیا, بلکہ میں یہ بھی ایڈ کرتا چلوں کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر ہمارے تھانوں میں پولیس والوں بڑی ان ہائیجینک کنڈیشنز میں رہتے تھے. ان کے اپنے رہنے کے لیے وہاں پہ کوئی پراپر کوئی جگہ نہیں تھی, وہی ٹوٹی سی چارپائی ہوتی تھی, واش رومز کی کنڈیشنز بہت بری ہوتی تھی. لیکن اب ان کے لیے بھی بہت اچھے اور زبردست سائلین کے ساتھ ساتھ پولیس والوں کے لیے بھی اچھے ان کے دفاتر بنا دیے گئے ہیں, انٹروگیشن رومز علیحدہ سے بنا دیے گئے ہیں تاکہ وہ بغیر کسی ڈسٹربنس کے پراپرلی اس کو کر سکیں. سیکنڈلی وہاں پہ بھی ایک مانیٹرنگ اینڈ انالیسس سینٹر بنا ہے جہاں پہ وہ ڈائریکٹ پی ایس آر ایم ایس اور سی آر او ڈیٹا سے ایکسیس کر سکتے ہیں. سو اس لیے یہ ایک اوور آل ایک تھانے میں امپروومنٹ کا ایک پیکج ہے جو کہ پبلک اور پولیس دونوں کو ایک اچھا انوائرمنٹ دیا گیا. چلیں یہ تو بات ہوگی پبلک کے پولیس کے ساتھ تعاون اور سروس ڈیلیوری کی. اب ہم بات کرتے ہیں ایک لوگو بڑا یونیک ہوتا ہے کہ نفرت جرم سے ہے, انسان سے نہیں. تو ملزمان جو حوالات میں بند ہوتے ہیں ان کی کاؤنسلنگ کے لیے بھی کوئی اقدامات کیے گئے ہیں؟
देखिए मुलजमान जितने भी हवालात में होते हैं बेसिकली पिछले दिनों सर सॉरी पिछले दिनों मैं एक्सिप्स में गया वहाँ पे के इंटरव्यू करने एसएचओ साहब का, तो बताया ही गया कि वहाँ पर प्रॉपर उनको काउंसलिंग के लिए वीडियोस दिखाई जाती हैं और बहुत से मुलजमान राह रास्त पे भी आए थे उन वीडियोस को देख के, क्योंकि थोड़ी सी इमोशनल होती हैं जब वो एक बंदा हवालात में होता है और उन वीडियोस को देख रहा होता है काउंसलिंग की, तन्हाई में होता है तो वो सारी चीज़ें बड़ी उसके अफेक्ट ऊपर करती भी वो हैं। सोचता है, पॉजिटिविटी की तरफ वो जाना शुरू कर देता है। तो इस हवाले से सर बताइए कि ये इकदाम किस तरह से आपने सोचे और कैसे ये ज़हन में आया? देखिए कानून में जो भी जुर्म या जो भी वायलेशंस है उसके लिए एक प्रोसीजर है, लेकिन उस प्रोसीजर से हट के ये मैं आपको बिल्कुल इस पे 100% यकीन दहानी दिलाता हूँ कि अब वो जो तशद्दुद और वो जो अनजस्टिफाइड यूज़ ऑफ फोर्स है उसका इस्तेमाल जो है वो मैं समझता हूँ बहुत हद तक कम हो गया है। और वो जो अभी आपने बात की थी कि देखिए क्रिमिनल्स भी सोसाइटी का हिस्सा हैं और रिहेबिलिटेशन जो है वो हर जगह हर लेवल पे जो है वो ज़रूर हमें इनको एक मुफीद सोसाइटी का एक फ़र्द के तौर पे हमें यहाँ पे करना है, वो भी एक फैमिली को रन कर रहे हैं। सो इसलिए वो आपकी बात ठीक है कि जो उसका जितना उसने जुर्म किया उसके मुताबिक तो उसको सज़ा मिलेगी और जो भी प्रोसीजर ड्रॉप किया जाएगा, लेकिन उसकी काउंसलिंग जो है वो ज़रूर है। अगर कोई मंशियात के मुकदमात में आते हैं तो वो उनको भी बाकायदा तौर पे उनकी काउंसलिंग की जाती है। इसके अलावा दीगर चोरी के या दूसरे मुकदमात में भी उनको एहसास ज़रूर दिलाया जाता है कि वो भी अगर एक सोसाइटी के मुफीद शहरी बनने के लिए अगर वो तैयार हैं तो उनके लिए अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं। सर शहरियों को कैसा फीडबैक आ रहा है, मतलब जब से ये इनिशिएटिव आया है शहरियों का रिस्पांस कैसा आ रहा है कि कितना वो इस चीज़ को जो अप्रिशिएट कर रहे हैं, सेटिस्फाई हैं या नहीं है? देखिए फीडबैक हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट और कम्युनिटी पार्टिसिपेशन ही बेसिकली गुड पुलिस कम्युनिटी रिलेशंस का एक एसेंस है। तो इसके लिए हमारा एक बाकायदा फीडबैक मैकेनिज़्म है, एक QR कोड दिया जाता है, उसमें लोग अपनी फीडबैक हमें देते हैं, अपनी सजेशंस देते हैं। इसके अलावा 1787 है, सीनियर अफसरान के नंबर वहाँ पे हैं और जितना वाइब्रेंट मीडिया आजकल है, लोगों में अवेयरनेस है या जिस तरह से सोशल मीडिया में वायरल होती हैं वीडियोस, तो अब मेरा ख्याल है कि अब गुंजाइश नहीं है और ज़रा सा भी कोई नेगेटिव फीडबैक हो तो वो फौरी तौर पे आ जाता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स हैं और हमें लोगों की तरफ से एक अच्छा फीडबैक मिल रहा है कि लोग वहाँ पे आके ना सिर्फ अपने मसाइल के लिए बल्कि मैं तो ये कहना चाहूँगा कि कम्युनिटी के लोग ज़रूरी नहीं कि अपने मसलों के हल के लिए आएँ, स्कूल के बच्चों को भी विज़िट करना चाहिए, उन्हें पुलिस की वर्किंग का अंदाज़ा होना चाहिए कि पुलिस किस तरह से काम कर रही है। और मुझे एक सर बैड इमेज हमेशा से चलता आ रहा है पंजाब पुलिस के हवाले से, एक खौफनाक किस्म का ही लोगों के ज़हन में आता है ना, तो वो आते हैं तो जब बड़ा जिनसे भी बात हुई जो भी सिर्फ जिनको विजिट किया तो दे पीपल वर वेरी हैप्पी, थाना ही है वाकई ये पुलिस स्टेशन है कोई, तो बड़े खुश हैं। मैं आपको लाहौर की मिसाल दूंगा, यहाँ थाना फैसल टाउन होता था, फ्लैट्स में होता था, वो एक जगह पे SHO बैठा, दूसरी जगह मॉडल, तीसरी जगह हवालात। तो अगर आप अब जाके देखें थाना फैसल टाउन की हालत कैसी है। यहीं लाहौर में टेंटों में भी थाने होते थे और आज वहाँ पे देखें एक अच्छी बिल्डिंग्स में लोग ना सिर्फ वहाँ पे अपने एक अच्छे एनवायरनमेंट में बैठे अपने मसाइल की बात करते हैं और उन्हें एक ही विंडो के नीचे उनको तमाम सर्विसेज मिल रही हैं, क्योंकि देखें सर्विसेज और क्राइम ये दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं। सर्विसेज के लिए हमने जो फ्रंट एंड रखा है या जो दीगर इनिशिएटिव्स हैं, खिदमत मराकज़ हैं, या जिस तरह से मैं समझता हूँ कि अब मौजूदा जी साहब ने जो हमारे वल्नरेबल ग्रुप्स ऑफ सोसाइटी हैं, ख़वातीन, बच्चे, ट्रांसजेंडर्स के लिए जैसे तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ बनाए गए हैं, इसी तरह हमारी जो माइनॉरिटीज़ के लिए मिसाक सेंटर्स बनाए गए हैं, खिदमत मराकज़ आप देख लें उनकी तादाद में इजाफा हो रहा है, 24/7 वहाँ पर चल रहे हैं और पिछले कुछ अर्से में लाखों की तादाद में लोगों ने अपने ड्राइविंग लाइसेंस बनाए। बिल्कुल। तो अगर आप लोगों को एक अच्छा इन्वायरमेंट दें, लोगों को अच्छी क्वालिटी सर्विसेज दें तो लोग ज़रूर अट्रैक्ट होते हैं और ज़रूर वहाँ पे आते हैं। सर थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। हमारे साथ मौजूद थे SP साहब जिन्होंने बहुत मुफीद बातें बताई और बताया कि किस तरह से सिप्स काम कर रहे हैं। तो अब एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, लेट्स टेक अ ब्रेक एंड वी विल स्टे विद अस, स्टे विद अस।
कंट्रोल नोट करें, विमेन सेफ्टी ऐप का हाई प्रायोरिटी केस है। एक खातून को पब्लिक ट्रांसपोर्ट में एक लड़का हरास कर रहा है। लोकेशन शेयर कर दी है, फौरी रिस्पॉन्ड करवाएं। ओवर। ख़वातीन किसी भी खतरे या परेशानी में वुमेन सेफ्टी ऐप के जरिए मदद तलब कर सकती हैं। पंजाब पुलिस वुमेन सेफ्टी ऐप डाउनलोड करें और अपना तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएं। वेलकम बैक जी, खुशामदीद कहते हैं आपको फिर से। और फाइक, अब हम बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक पे जो कि मेरा ख्याल है साल भर में ही डिस्कशन उसके बारे में चलती रहती है। और पहले किसी दौर में कहा जाता था कि खवातीन जो है डाइट की बड़ी केयर करती हैं, लेकिन आजकल मर्द हजरात भी किसी से कम नहीं हैं। खवातीन और मर्द दोनों को ही इस बारे में बड़ा प्रॉब्लम होता है। बात हम जी करने लगे, आपको हमारी बात से थोड़ा सा आइडिया भी हो गया होगा कि हम बात करने जा रहे हैं मोटापे की। हर बंदे की ये ख्वाहिश है मैं मोटा ना हूँ, बस हाँ। मैं स्मार्ट सा हर वक्त लगता रहूँ और जो स्मार्टनेस है वो मेरे पास ही रहनी चाहिए। हाँ, मोटापे के हवाले से लोग बड़ा तो हमने कॉन्शियस सोचा होते हैं। कि आप इतने कॉन्शियस है इस हवाले से, तो आपके लिए कुछ ऐसा हम अपने प्रोग्राम में लेकर आए जिसको आप जिसको सुनने के बाद आपको कोई ना कोई फायदा जरूर हो। हाँ, बिल्कुल, तो इसी वाले से बात करने के लिए आज हमने प्रोग्राम में मदु किया है, हमारे साथ मौजूद है प्रोग्राम में सैयदा बीनिश बुखारी साहिबा। आप माहिर ग़िज़ाइयत हैं, आपसे बात करते हैं, पूछते हैं कि किस तरीके से जो है वो हम खुद को स्लिम एंड स्मार्ट रख सकते हैं, और अगर गलती से मोटा हो भी गए हैं तो कैसे आप जो है वो अपनी फिजीक को वापस पतला कर सकते हैं। मैंने कहा वेलकम पहले किया। हाँ, वो तो बहुत जरूरी है। सवालात होते रहेंगे। बहुत शुक्रिया जी आपका हमारे प्रोग्राम में आई हैं। मोटापे की क्या वजूहात है? डायरेक्टली सवाल की तरफ आते हैं। मोटापे की क्या लोग देख रहे होंगे और ये होगा, सबसे पहले तो ये बता दें कि वजूहात क्या है, मोटे होते क्यों हैं। अच्छा, मोटापे की बहुत सी वजूहात हो सकती हैं। बेसिकली तो आपकी जो डाइट है, आप किस तरह की डाइट ले रहे हैं वो डिपेंड करता है। आपकी रूटीन किस तरह के खाने पीने की। मोस्टली अमूमन अगर हम देखें तो लोग नाश्ता स्किप कर देते हैं, जो कि एक बहुत बड़ी वजह होती है। नाश्ता स्किप नहीं करना चाहिए क्योंकि आपको एनर्जी उससे मिलनी है पूरे दिन भर की। जब आप एक नाश्ता स्किप करते हैं तो आपके बैकअप माइंड ये होता है कि आपने कुछ खाया नहीं है। दिन में जब आप दूसरा कोई भी मील लेते हैं तो आप उस टाइम पे ज़्यादा खाना खा लेते हैं। उसकी वजह से ये होता है कि आपकी ओवर ईटिंग हो जाती है। उतनी कैलोरीज जितनी आपको चाहिए होती है उससे ज़्यादा आप ले लेते हैं, तो वो भी एक रीज़न बनती है मोटापे की। इसके अलावा भी आपकी फ़िज़िकल एक्टिविटी बिल्कुल नहीं होती। रूटीन इस तरह की होती है कि आप टाइम ही नहीं निकाल सकते एक्सरसाइज का। उसके अलावा वॉक का ही आप बिल्कुल टाइम नहीं निकाल सकते। ये भी एक बहुत बड़ी रीज़न होती है। जो आप इनटेक ले रहे हैं उसका आउटपुट आपको नहीं हो रहा। उसके अलावा भी बहुत सी रीज़न्स होती हैं। आप अपनी डाइट के अंदर खुराक का चुनाव इस तरह का करते हैं जो कि आपका वेट गेन करवा रहा होता है, वेट लॉस नहीं कर रहा होता। क्योंकि मोस्टली लोग जो हैं, जो भी लजीज चीज़ होती है ना, आप वो देखें वो उसमें फैट ज़्यादा होता है, या वो फास्ट फूड। हाँ जी, फास्ट फूड है। अगर फास्ट फूड है तो उसमें आपको मीठा बहुत ज़्यादा मिलेगा। अगर शुगरी आप आइटम्स देखते हैं तो वो इतना मीठा होता है जो आपको नॉर्मल चाहिए होता है उससे भी ज़्यादा वो मीठा होता है। जबकि कार्बोहाइड्रेट होते हैं, उसी को मीठा कहते हैं, लेकिन कार्बोहाइड्रेट की एक स्पेसिफिक अमाउंट आपको चाहिए होती है। जब आप उससे ज़्यादा इंटेक कर लेते हैं ना, और वो भी रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट का, तो वो आपके मोटापे की वजह बनती है। इसके अलावा अगर फैट का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि आजकल ट्रेंड इस तरह का है कि आप नॉर्मल जो डाइट है, जो घर में बनी हुई होती है खुराक, आप वो इतना खाना पसंद नहीं करते। लोग बाहर से खाना ज़्यादा पसंद करते हैं। ये सब्जी नहीं पसंद तो कुछ बाहर का मंगवा लेते हैं। हाँ जी, तो वो जो फास्ट फूड होते हैं उसमें ना सिर्फ मीठा अब ज़्यादा है, तो नमक भी उसमें उसका भी बहुत ज़्यादा इंटेक होता है। उसके अलावा जो फैट है, जो फ्राइड फूड्स बहुत ज़्यादा होते हैं, उस फैट की वजह से आपका वेट गेन हो रहा होता है।
اور پھر بعض اوقات ہوتا ہے آپ کہتے ہیں کہ دن میں ہم نے تو ایک ہی میل لیا ہے اور وہ بھی بائٹ سے لے لیا ہے, تو اس کی وجہ سے بھی اب باہر کا جو میل ہوتا ہے آپ اس کا جو پورشن سائز ہوتا ہے, جو سرونگ سائز ہوتا ہے, وہ نارمل جو آپ کو لینا چاہیے اس سے کہیں زیادہ ہوتا ہے, 2.5% وہ زیادہ ہوتا ہے جتنا ایک پرسن کو لینا ہے. تو اگر آپ باہر سے کھانا پسند, اگر نہیں آپ کو مل رہا, یا اگر آپ باہر ہیں کہیں پہ ٹریول وغیرہ میں اور آپ کی مجبوری آپ نے کھانا ہی ہے, تو وہ پورا ایک پورشن نہ لیں. جیسے فار ایگزامپل آپ ایک برگر لیتے ہیں اور پھر اس میں بھی چوز کریں کہ آپ نے کون سے والا لینا ہے. آپ نے اس میں سے فرائیڈ والا نہیں لینا, آپ گرلڈ والے کی طرف آپ جا سکتے ہیں, اور پھر وہ بھی پورا ایک برگر نہیں کھانا, اس کا بھی ہاف پورشن آپ نے کر لینا. اسی طرح سے مشکل بات آپ نے کہہ دی ہے یہاں پہ. آپ کو جو پورشن ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. ہم بعض اوقات ہوتے ہیں ہم کہتے ہیں ہماری روٹین بالکل ٹھیک ہے, ہم کھانا بھی ٹھیک سے لے رہے ہیں, ٹھیک ٹائمنگ پہ لے رہے ہیں, لیکن پورشن کا خیال نہیں رکھتے. آپ کی سرونگ سائز ہی اتنا زیادہ وہ ہو جاتی ہے کہ آپ کا جو ویٹ ہے وہ گین ہونا شروع ہو جاتا ہے. بینش, جو آپ بریک فاسٹ کی بات کر رہی ہیں, اکثر نہیں دل کرتا سیریسلی, یہ ایک نارمل ایشو ہے کہ ہم بھائی ہم سو کے اٹھتے ہیں نا, زیادہ فٹافٹ بس اب چلے آفس چلے جائیں, نہیں دل کر رہا ہوتا ہے, اس کے آلٹرنیٹ کوئی چیز ایسی ہوتی ہے جو ہم کھا لیں. اچھا اگر نہ دل کر رہا ہو, ناشتہ بھی یہ ہے نہیں کچھ زیادہ ہیوی لینا چاہیے یا لائٹ لینا چاہیے, اس حوالے سے بھی کچھ گائیڈ کیجیے گا. جی بالکل. جب آپ سو کے اٹھتے ہیں نا تو آپ کا کم سے کم بھی 8-9 گھنٹے کا گیپ ہوتا ہے. اب اس گیپ کے بعد ایک دم سے ایک مشینری ہے نا, تو ایک دم سے وہ اسٹارٹ نہیں ہوتی. اب اس میں بھی آپ کو فیول تو ایڈ کرنا ہی ہے نا, تو وہ بھی آپ کا ایک اچھی چوائس ہونی چاہیے. اور اتنا بھی نہیں کہ آپ بہت زیادہ فل ہو گئے اور پھر اس کے بعد آپ کو نیند آنا شروع ہوتی ہے. جیسے ہی پیٹ فل ہوتا ہے تو انسان کو نیند آتی ہے. تو آپ کو ایسا کرنا ہے, صبح اٹھ کے نہار منہ پانی کا ایک گلاس پئیں. جیسے اب سردی ہے یا گرمی ہے, پانی دونوں میں ہی ضروری ہوتا ہے. اگر آپ دیکھیں تو گرمیوں میں ہماری اسکن زیادہ گلوئنگ ہوتی ہے, سردیوں میں ڈل ہو جاتی ہے, ڈرائی ہو جاتی ہے, ڈرائی بہت زیادہ ہو جاتی ہے. ایک تو ویدر اس طرح کا ہوتا ہے, خشک ہوتا ہے, اور دوسرا پانی نہیں ہم اتنا یوز کر رہے ہوتے ہیں. گرمی میں سویٹنگ ہو رہی ہوتی ہے, اس کی وجہ سے واٹر لاس ہو رہا ہوتا ہے, تو آپ پانی کی زیادہ آپ کو طلب ہوتی ہے, آپ پانی پیتے ہیں. لیکن گرمی میں سویٹنگ نہیں ہوتی اتنی زیادہ گرمی کی نسبت, تو آپ کو اتنی پانی پینے کی کریونگ نہیں ہوتی. لیکن پھر بھی آپ صبح ارلی مارننگ اٹھتے ہی نہار منہ پانی کا ایک گلاس پئیں. وہ بھی جیسے اب آج کل روم ٹمپریچر پہ بھی پانی بہت ٹھنڈا ہوتا ہے, تو اس کو ہلکا سا نیم گرم پانی کر دیں, وہ پی لیں. اس کے بعد کچھ ٹائم وقفہ دینے کے بعد ساتھ ساتھ اگر آفس روٹین ہے آپ کی, تو آپ ریڈی ہو رہے ہیں تو ساتھ کوئی ایپل یا کوئی بھی فروٹ اپنے ساتھ وہ رکھ لیں. ہاں جی. اور اگر پراپر آپ سے پراٹھا, تو ویسے بھی ہم منع کرتے ہیں کہ اتنے آئلی چیزیں آپ کو نہیں کھانی. ہاں, چپاتی یا پھر جو بریڈ ہو گئی آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں. ایگ جو ہے آپ بوائل فارم میں ایگ کا استعمال کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے تو یہ چیزیں آپ ساتھ ساتھ ریڈی ہو رہے ہیں, اور ساتھ اگر بوائل کرنے کے لیے آپ نے رکھ دیا, جتنی دیر میں آپ ریڈی ہوں گے وہ بھی ہو جائے گا. آپ اگر آفس کے لیے نکل رہے ہیں آپ اس کو ساتھ بھی کیری کر سکتے ہیں. مجھے لگتا ہے آپ ناشتہ نہیں کرتے, تو اب بینی صاحبہ بتا رہی ہیں ناشتہ ضروری ہے. میں نے ناشتہ ضرور کیا آفس سے آتے ہی آفس سب سے پہلے ناشتہ کیا ہے. مجھے پتا تھا انرجی یہاں پہ لو ہو سکتی ہے, تو اس لیے میں نے کر لیا تھا. اچھا, میں یوٹیوب پہ بڑا ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر خواتین یہ کہ اب موٹا ہو گئی ہیں یا پھر بیبیز کے بعد بھی ہو جاتا ہے, ویٹ پٹ آن کر لیتی ہیں, تو اس میں پھر یہ دیکھا جاتا ہے کہ آپ یوٹیوب کھولی آپ نے کہ جی 3 دن میں, یا مثال کے طور پہ یہ ہوتا ہے خواتین میں اسپیشلی, میں اس لیے آپ سے کوشچن یہ کر رہی ہوں کہ شادی ہے, کوئی کسی ریلیٹیو کی ہے, کسی فرینڈ کی شادی, میں نے تو جی پتلا ہو کے جانا ہے, 7 دن رہ گئے شادی میں, کوئی یوٹیوب سے نکالا پلان اور جی یہ ٹکا کی ڈائٹنگ, تو وہ بتائیں کہ یہ واقعی میں وقتی طور پہ فرق پڑ بھی جاتا ہے, تو اس کے کوئی سائیڈ افیکٹس بھی ہیں, یہ ضرور بتائیں. اچھا, اس کے بہت زیادہ سائیڈ افیکٹس ہوتے ہیں, بہت زیادہ ہوتے ہیں. اب دیکھیں جیسے 3 دن کا یا 7 دن کا ایک ڈائٹ پلان دیا ہوا ہوتا ہے. اب 3 ڈیز میں اگر آپ دیکھیں تو یہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ آپ کا ایک دم سے ویٹ بہت کم ہو جائے. اگر آپ بالکل فاقوں میں آتے ہیں, آپ بالکل کچھ نہیں کھانا پینا چھوڑ دیتے ہیں, تو کیا ہوتا ہے کہ گریجولی جو آپ کی باڈی میں جو واٹر ہوتا ہے, جو ایبزارب ہوتا ہے, سب سے پہلے تو وہ ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے جب آپ بالکل فاقے کی کنڈیشن میں آتے ہیں. تو جب واٹر لاس ہوتا ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا ویٹ لوز ہو رہا ہے. بیسیکلی آپ کا فیٹ جو ہے وہ کم نہیں ہو رہا ہوتا, جو آپ کی باڈی میں واٹر کی ایبزاربشن ہے وہ ختم ہو رہی ہوتی ہے. تو آپ کو لگ رہا ہوتا ہے کہ آپ کا ویٹ لاس ہو گیا. اس کے علاوہ بہت سی اور ڈائٹس ہیں, ان کو بہت زیادہ لوگ پریفر کر رہے ہوتے ہیں. انہیں ہم فیٹ ڈائٹس کہتے ہیں, جو کہ ایک بیلنس ڈائٹ سے ہٹ کر ہوتی ہے, جس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کسی ایک فوڈ گروپ کو بالکل ختم کر دیتے ہیں, بالکل لینا ہی چھوڑ دیتے ہیں, اور دوسرے جو فوڈ گروپس ہیں ان کا استعمال کر رہے ہوتے ہیں, تو اسے ہوتا ہے. جیسے اب اگر آپ یہ دیکھیں کیٹو ڈائٹ کا بہت زیادہ استعمال ہو رہا ہے آج کل, بہت ٹرینڈ چل رہا ہے. اب کوئی بھی اگر ایک ڈائٹ ہے تو وہ بیسیکلی بنائی گئی بیماری کے بچاؤ کے لیے, لیکن ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں, اگر اس کا دوسرا
उस पहलू तरफ तो देखें। हाँ जी साइड इफेक्ट है उसका, लेकिन हम उसको उसका पॉजिटिव बेनिफिट लेके हम उसे यूज़ कर रहे हैं। जैसे कि अगर कीटो डाइट है तो ये मिर्गी के पेशेंट्स के लिए बनाई गई थी, लेकिन इससे वेट लॉस भी होता है तो वेट लॉस के लिए यूज़ करना शुरू कर दिया। लेकिन अगर आप इसको ज़्यादा देर तक लेके चलें तो आप नहीं लेके जा सकते, क्योंकि कीटो डाइट जो है उसमें बेसिकली होता ही है जो आपके कार्बोहाइड्रेट्स हैं बिल्कुल उसमें से ख़त्म कर दिए जाते हैं। फैट और प्रोटीन के ऊपर आप स्टिक कर रहे होते हो। अब फैट में आप ज़्यादा चर्बी वाला गोश्त है या सुर्ख गोश्त जिसको हम कहते हैं उसका इस्तेमाल करते हैं, घी का, मक्खन का, इन चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। अब बेसिकली ये करता क्या है कि आपकी बॉडी में जो स्टोर्ड फैट होता है ना, जिन्हें हम कीटोन बॉडीज़ कहते हैं, आपकी बॉडी को एनर्जी चाहिए होती है कार्बोहाइड्रेट से, वो वहाँ से एनर्जी लेके पूरे बॉडी के जो भी फंक्शन है वो परफॉर्म कर रही होती है, लेकिन ये शिफ्ट कर देती है कार्बोहाइड्रेट की बजाय फैट के ऊपर। और आपकी बॉडी में जो कीटोन बॉडीज़ होती हैं जिन्हें हम फैट कहते हैं आम जुबान में, वो यूज़ होने लग जाती है और जिसको कीटोसिस का प्रोसेस कहा जाता है, और इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता आपका वेट लूज होना शुरू हो जाता है। लेकिन इसको आप देर तक नहीं लेके जा सकते हैं कि जैसे ही ये लेके चलेंगे 1 मंथ तक, अच्छा ये भी नहीं होता कि अगर आप 1-2 दिन में ही आपका ये प्रोसेस स्टार्ट हो गया है, इसको लगते हैं कम से कम भी 3 से 5 दिन लगते हैं आपकी बॉडी को कार्बोहाइड्रेट से फैट पर शिफ्ट होने में, एडजस्ट होने में, बॉडी एडजस्ट होने में 3 से 5 दिन लगते हैं। फिर उसके बाद ग्रेजुअली आपका वेट लॉस होना शुरू हो जाता है। ठीक है। लेकिन अगर आप इसको ज़्यादा देर तक लेके चलेंगे तो सबसे पहले जैसे ही ये 1 वीक तक भी अगर आप करते हैं तो कीटो फ्लू जो है वो होता है। अब कीटो फ्लू जो है ऐसी टर्म को कहते हैं जिसमें आपका सर चकरा आ रहा होता है, बहुत ज़्यादा नींद आ रही होती है, बहुत थकावट फील हो रही होती है, बहुत ज़्यादा लिथार्जिक फील हो रहे होते हैं। अच्छा, कई दफ़ा मैंने ये भी सुना है कुछ लोग जो डाइट मुसलसल करते हैं वो फिर बाद में ये शिकायत कर रहे होते हैं कि हमें ये घुटनों में बड़ी दर्द है, जैसे आवाज़ नहीं है आम ज़बान में कहते हैं कड़क कड़क की आवाज़ आ रही है, कमज़ोर होना शुरू हो गई है बॉडी। अब मोस्टली लोग क्या करते हैं, हर एक की अपनी मिसकंसेप्शंस ये होती हैं। लोग क्या करते हैं, कुछ कहते हैं अगर आप दूध का, दही का इस्तेमाल करेंगे तो वो आपको मोटा करेगा, जबकि मोटा वो तब करेगा अगर आप ऊपर से जो बलाई है वो इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि वो फैट है। आपको दूध की और दही की ज़रूरत है आपकी हड्डियों को मजबूत करने के लिए, कैल्शियम का वही सोर्स है। अगर आप वो नहीं लेंगे तो ऑब्वियसली आपकी हड्डियां कमजोर होंगी। आपने लेनी है, लेकिन किस तरह से लेनी है, दैट इज इम्पोर्टेंट। जी बिल्कुल। और डाइट जो है उसमें आपको जितने भी फूड ग्रुप्स हैं डिफरेंट, अल्लाह ताला ने ऐसे ही तो नहीं हर चीज़ बना दी ना, हर एक का कोई ना कोई मकसद है, फूड ग्रुप्स का भी है। अब जितने फूड ग्रुप्स हैं अगर आप उनको एक बैलेंस अमाउंट में और सब फ्रूट्स को जो फूड ग्रुप्स हैं उन सबको अगर आप लेते हैं तो आपको कोई इशू नहीं होगा। अगर आप बैलेंस डाइट पे आते हैं तो उससे भी आप अपना वेट लॉस कर सकते हैं। आप अपनी क्वांटिटी को कंट्रोल करें। सबसे पहले तो अगर आप अपना वेट मेंटेन करना चाहते हैं या वेट लॉस करना चाहते हैं तो आपको ये देखना है कि जैसे मेन जो है मैक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं और फिर माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं। आपने ये देखना है कि मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में से भी आपके फूड का पोर्शन जो आप एक टाइम पे ले रहे हैं वो होना चाहिए, और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स में से भी होना चाहिए, और उसके अलावा पानी जो है वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब जैसे मैक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं उसमें कार्बोहाइड्रेट्स हैं, जैसे अनाज हो गया, रोटी चपाती वगैरह जो हम, या जो हो गए चावल हैं वो सब अनाज में आता है। फिर फैट्स हैं, फैट्स में जो आप इस्तेमाल करते हैं, नट्स वगैरह, उनको भी हम फैट में लेकर जाते हैं। ठीक है। और प्रोटीन है जिसमें छोटा बड़ा गोश्त, अंडा, मछली वगैरह। फिर उसके अलावा विटामिन एंड मिनरल्स हैं जो कि फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स का सोर्स होते हैं, और पानी। इन सारी चीज़ों को अगर आप अपनी डाइट के अंदर लेकर आते हैं तो आप वेट लॉस भी कर सकते हैं और वेट मेंटेन भी कर सकते हैं। अब ये किस तरह कर सकते हैं, अगर आप एक टाइम पे आपको जितनी भूख है आप उतना ना खाएं, कम खाएं। तो जब आप बचा के खाएं। जी, भूख बचा के खाएं। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी फरमान है कि पेट भरकर खाना नहीं खाना चाहिए। तो अगर आप उस पे अमल करेंगे और फिर ये सारे फूड ग्रुप्स को एक टाइम पे, चाहे मॉर्निंग में या इवनिंग में या लंच के टाइम पे आप ले रहे हैं, अगर इन सब फूड ग्रुप्स में से आप चूज़ करेंगे तो फिर आपका वेट लॉस भी होगा और वेट मेंटेन भी रहेगा। अब होता क्या, जब आप एक कोई भी डाइट जो है वो यूज़ करना शुरू करते हैं, जैसे कीटो डाइट ही देख लें, तो आप इसको लॉन्ग टर्म पे नहीं लेकर चल सकते, क्योंकि आपकी बॉडी है उसे नीड होती है। अब आपके सामने कोई मीठा खा रहा है तो उसकी क्रेविंग होगी कि कुछ अरसे तक तो आप रोक सकते हैं खुद को, लेकिन ज़्यादा देर तक आप मीठे पे कंट्रोल करना ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, स्पेशली मेरे लिए तो ऐसे ही। और फिर इसी तरह से जो फ्राइड फूड्स हैं, अब जैसे कीटो डाइट है उसमें तो है आप फ्राइड फूड ले सकते हैं, लेकिन उसका नुकसान भी है। अब ना सिर्फ वो जो कीटो फ्लू की मैंने बात की थी, उसके अलावा भी इसमें बहुत सारे इश्यूज होते हैं।
جیسے اگر آپ اس میں فیٹ کا بہت زیادہ یوز کر رہے ہیں تو آپ کی باڈی کے اندر فیٹ ایکومولیٹ بھی ہونے لگ جائے گی. مطلب کسی بھی چیز کو آپ اگر بہت زیادہ مقدار میں لے رہے ہیں تو وہ آپ کے لیے کہیں نہ کہیں نقصان دے گی, وقتی فائدہ ضرور دے گی, تو آپ نے وقتی فائدے پہ نہیں جانا, آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اس کے دیر پر کیا نقصانات ہیں. اس کے جو پلان آپ بناتے ہیں, ڈائٹ کا پلان, آپ اس کو انٹرنیٹ سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتی ہیں یا پھر نیوٹریشنسٹ سے رابطہ کرنا چاہیے؟ اب دیکھیں انٹرنیٹ پہ تو بہت کچھ ہوتا ہے, جس کا جو جی چاہتا ہے وہ انٹرنیٹ پہ اپلوڈ کر دیتا ہے. اگر آپ انہی چیزوں کو لے کے چلیں, اگر آپ خود سے ہی ڈاکٹر بن جائیں اور آپ کہیں کہ یہ میڈیسن یا یہ جو ڈائٹ پلان ہے اگر ہم یہ لیں تو ہم بالکل ٹھیک ہو جائیں گے, تو ایسا نہیں ہوتا. اوتھینٹک نہیں ہوتا, اور آپ کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ کس وجہ سے آپ کے ساتھ یہ ایشو چل رہا ہے. آپ وہ یوز تو کرنا شروع کر دیتے ہیں لیکن بعد میں اس طرح کے ریزلٹس نہیں آتے. سنائی وہ بھی کہ فلانے کو فائدہ ہوا تھا تو میں بھی ایسے کر لیتا ہوں. اب اس کی باڈی کا اسٹرکچر اور ہے, اس کو اور چیزوں کی ضرورت ہے, اور ہمارا اور ہے, تو اس کے لیے کنسلٹ آپ سے ہی کرنا چاہیے. یہاں پہ سلیپ پیٹرن کا بھی بتائیے گا کہ سونے کا جو ہے وہ معمول چینج ہوتا رہتا ہے. موسٹلی ہماری ینگسٹرز ہیں وہ رات کو, پنجاب پولیس کی بھی بات کرتے ہیں, پنجاب پولیس میں جو جابس ہیں بڑی دن رات آپ کو کام کرنا پڑتا ہے, اور پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی میں بھی 24 آور یہاں پر لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں. تو ان کو کس طرح سے ڈائٹ پلان کرنا چاہیے؟ رات میں اکثر کھانا نہیں کھاتے, پوری رات جاگتے ہیں, تو یہ کس طرح سے مینیج کر سکتے ہیں اپنی ڈائٹ کو؟ اب دیکھیں اگر رات کے ٹائم کی ان کی ڈیوٹی ہے, مارننگ میں اگر آف ہے, تو وہ دن اور رات کا الٹرنیٹ ہو جائے گا نا. جیسے ہم نارمل روٹین میں ایک بندہ دن میں اٹھتا ہے, اس کی جو روٹین ہوتی ہے ان کی وہ رات کی ویسی روٹین بن جائے گی, وہ اپوزٹ ہو جائے گی. انہوں نے پھر اوبیسلی نیند تو پوری کرنی ہی کرنی ہے, اور کم سے کم بھی آپ کو 6 سے 8 گھنٹے کی نیند جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. اگر آپ ویٹ لاس بھی کرنا چاہتے ہیں, ایک نارمل پرسن کو ہیلدی رہنے کے لیے بھی نیند کی بہت ضرورت ہے. آپ دیکھیں, آپ اگر بھوکے ہیں, روزہ اگر ہم رکھتے ہیں, ہم بھوکے تو رہ لیتے ہیں, لیکن اس میں اگر ہم یہ کہیں کہ ہم 24 گھنٹے بالکل جاگنا شروع کرتے ہیں تو ہم وہ نہیں کر سکتے. نیند ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. آپ سوئیں گے, فریش ہوں گے, تو تبھی باقی کے بہتر طریقے سے پرفارم کر سکتے ہیں. بالکل. تو منیمم بھی 6 سے 8 گھنٹے جو ہے وہ نیند آپ کی ہونی چاہیے, اس کو نگلیکٹ نہیں کرنا چاہیے. یہ تو آپ نے پنجاب پولیس کی بات کی, اس کے علاوہ بھی باقی نارمل اگر ینگسٹرز, ہاں جی, اگر ینگسٹرز کو دیکھیں جو بالکل فارغ ہوتے ہیں, رجحان ہی بہت ہے, ساری رات آپ ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں اور دن سارا ہم سوتے رہتے ہیں. تو جب اس طرح کا ہے تو وہ روٹین ان کی ٹوٹلی غلط ہے. چاہیے تو یہ کہ اپنی روٹین کو تھوڑا چینج کریں, قدرت کا جو نظام ہے اس کو فالو کریں اور رات کو سوئیں. اب یہ تو مجبوری ہے, جن لوگوں کا کام ہے, کام اس طرح کا ہے, اس کو پرفارم کرنا ہے, اس کے لیے آپ کی مجبوری ہے, آپ نے رات کو جاگنا ہی جاگنا ہے. لیکن بلا وجہ رات کو جاگنا, بہت دیر تک جاگنا اور صبح دیر تک سوتے رہنا, وہ ڈسٹرب کرتا ہے آپ کے باڈی کے سارے میکانزم کو نا. ٹھیک ہے. اور ایکسرسائز کے حوالے سے بتائیں کتنی ضروری ہے آپ کو فزیکل ایکٹیویٹی, کیونکہ جیسے جابس ہم لوگ کی ہوتی ہیں, ہم اور 8-8 گھنٹے تو موسٹلی بیٹھے ہی رہتے ہیں سیٹ پہ. تو ڈائٹ کے ساتھ ایکسرسائز کا ہونا بہت ضروری ہے. خالی ڈائٹ بھی تو ضروری نہیں ہوتی نا, ایکسرسائز بھی آپ کو ساتھ ساتھ کرنی پڑتی ہے. جی بالکل. اس کا کیا میکینزم ہے؟ دیکھیں, جب آپ ان پٹ ہے آپ کی, جو فوڈ آپ لے رہے ہیں اپنی باڈی میں, اب آپ ایکسرسائز کریں گے تو وہ ایک آؤٹ پٹ ہوگا جو بھی آپ کام کر رہے ہوتے ہیں. اب اگر آپ ڈائٹ صرف کھاتے ہی رہیں گے, آپ کوئی ایکسرسائز نہیں کریں گے, تو وہ آپ کی باڈی پہ جتنا بھی ایکسیس ہوگا وہ فیٹ کی صورت میں آپ کی باڈی میں ابزارب ہونا شروع ہو جائے گی. ڈائٹ چاہے آپ کاربوہائیڈریٹ لے رہے ہیں یا آپ ایک بیلنس ڈائٹ بھی لے رہے ہیں, پھر بھی ایسا ہوگا, پھر بھی موٹاپے کی طرف جائے گا. تو آپ کو جو ہے فزیکلی ایکٹیو رہنا بہت ضروری ہے. اب اس میں ضروری نہیں, کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو ورزش کا نہیں پتا ہوتا, ورزش کس طرح سے ہم نے کرنی ہے یا کون کون سی ایکسرسائزز آپ کر سکتے ہیں. تو ضروری نہیں ہے کہ آپ ورزش ہی کریں, ڈفرینٹ ایکسرسائزز ہی کریں, کیونکہ وہ بھی آپ نیٹ پہ دیکھ کے تو لوگ کر ہی رہے ہوتے ہیں, لیکن ایگزیکٹ پوسچر کا پتہ نہیں ہوتا, وہ بھی پھر غلط کرتے ہیں. پھر بعد میں ایشوز ہو رہے ہوتے ہیں, مسل میں ایشو ہو گیا یا پھر آپ کے جوڑوں میں کوئی ایشو ہونے لگ گیا, تو وہ بھی ٹھیک نہیں ہے, ایکسرسائز ٹھیک نہیں ہے. آپ سمپل اپنے آپ کو فزیکلی ایکٹیو رکھیں, واک کریں ڈیلی, اور واک بھی اس طرح سے نہیں کہ آپ صرف چہل رہے ہیں, چہل قدمی نہیں صرف ہونی چاہیے, واک ایسی ہونی چاہیے برسک واک جس کے اندر آپ چلیں تو آپ کو پسینہ فیل ہو. تو چاہے سردی ہے یا گرمی ہے, اس میں بھی سردیوں میں بھی آپ کی واک ایسی ہونی چاہیے کہ آپ تھوڑا سا چلیں, مطلب اتنی تیزی سے چلیں کہ وہ آپ کا پسینہ سانس تھوڑا سا سانس پھولے, تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جو کیلریز ہیں وہ ایسے کتنے آور یا کتنا گھنٹہ, وہ تھوڑا سا ٹائم بتا دیں آپ, کہ ہم کوشش کریں کہ ہم اتنی واک ڈیلی بیسس پہ ٹائم نکال کے کر لیا کریں. منیمم بھی 30 سے 40 منٹ تک منیمم.
ٹھیک ہے. اور 1 hour تک کریں تو وہ ٹھیک ہے, زیادہ بیسٹ اچھا ہے. ہے, ٹھیک ہے. اور دن جو ویک ہے اس میں 5 days جو ہیں وہ کمپلسری ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ آپ نے ایک دن کر لیا, آپ یہ کہیں کہ اچھا کل تو کی تھی, اب آج موڈ نہیں ہے یا کل موڈ نہیں ہے تو اسکپ کر دیتا ہوں, تو ایسے نہیں کرنا. اسے بھی ایک روٹین کے ساتھ آپ نے لے کر چلنا ہے. جب آپ ایک چیز کو بیلنس اور روٹین کے ساتھ لے کر چلتے ہیں نا تو پھر اس کا دیر پا اثر ہوتا ہے. اگر آپ یہ کہیں کہ تھوڑی دیر کے لیے کریں اور پھر چھوڑ دیں تو وہ چیز ریورس ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. بنیش آپ کیا ریکمینڈ کریں گے ایک نارمل انسان کے لیے جو گھر میں بھی رہتا ہے, جاب بھی کرتا ہے 8 گھنٹے, وہ پورے ویک میں کس طرح سے اپنی ڈائٹ کو پلان کرے؟ کتنا میٹ لے ویک میں, کتنی وہ سبزیاں کھائے, کتنی دالیں کھائے, کیا پلان ہونا چاہیے پورے ویک کا؟ اچھا دیکھیں, جیسے ہر پرسن ہے نا, اس کی جو کیلریز ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہ ڈفرینٹ ہوتی ہے. آپ یہ کوئی ایک اسپیسیفک نہیں کہہ سکتے کہ اس بندے کا ڈائٹ پلان یہ ہونا چاہیے تو ہر بندہ اس کو فالو کر سکتا ہے, ایسے نہیں ہوتا. میں نارمل پرسن کی بات کر رہا ہوں, چلے میری بات کر لیتے ہیں. اچھا, اس میں جو آپ نے بات کی, میں آپ کی بات کی طرف ہی آ رہی ہوں. جیسے کیلریز ہیں وہ سب کے لیے سیم نہیں ہوتی, ڈفرینٹ ہوتی ہیں. اب ہر بندے کو جیسے میڈیکل ایشو بھی کسی نہ کسی کو ہوگا تو اس چیز کو بھی دیکھ کے ڈفرینٹ کیا جاتا ہے. لیکن اگر ایک سمپل آپ یہ دیکھیں کہ ایک رف ایسٹیمیٹ دیکھیں تو ایک نارمل پرسن کو جیسے کاربوہائیڈریٹس, ہم فوڈ گروپس کے تھرو بات کر لیتے ہیں, کاربوہائیڈریٹس ہیں, اناج بھی کرائے, تو وہ آپ کو دن میں کم سے کم بھی 50 سے 60% تک آپ کی ہاں جی وہ سیریلز ہونے چاہیے. اگر آپ ایک پلیٹ کی فارم میں دیکھیں تو پلیٹ میں سے آپ کا جو آدھا حصہ ہے وہ آپ کا فروٹس اینڈ ویجیٹیبلس کا ہونا چاہیے, جو اس میں سے 1/4 حصہ ہے وہ آپ کا اناج کا ہونا چاہیے, جس میں روٹی ہو سکتی ہے, چاول ہو سکتا ہے, اور جو 1/4 حصہ ہے وہ آپ کا پروٹین کا ہونا چاہیے. باقی ہاں جی میٹ ہو گیا یا انڈے ہو گئے. اس کے علاوہ باقی آپ کا فیٹ پورشن رہ گیا, تو فیٹ کیونکہ بہت زیادہ ہمیں استعمال نہیں کرنی چاہیے تو وہ اسپون کی فارم میں آپ لے سکتے ہیں, 1 یا 2 اسپون میکسیمم. جیسے آپ ہم بلائی کا استعمال کر لیں گھر میں, ہاں جی بالکل کر سکتے ہیں, لیکن فیٹ کو آپ ایکسٹرا یوز کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے, کیونکہ ہمارے گھر میں جو کھانا بنتا ہے تو وہ تیل میں ہی بنتا ہے, جو گھی میں بن رہا ہوتا ہے تو وہ اس کے اندر آ جاتا ہے. اب دیکھیں جو کھانے بن رہے ہوتے ہیں, کوکنگ پیٹرن بھی بہت زیادہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اب کھانے میں ہم لوگ پسند کرتے ہیں بہت زیادہ تری ہونی چاہیے سالن کے اوپر, وہ جب تک نہیں ہوگی تو وہ اتنا زیادہ میں یمی نہیں لگے گا. ویڈیو سے انسپائر ہوتے ہیں نا, تری والی ویڈیو سے انسپائر ہوتے ہیں جو آج کل سوشل میڈیا پہ چل رہی ہوتی ہیں کہ واہ جی واہ اس پہ تری ڈالا, اتنی اچھی آ رہی, پریزنٹ کرنا ہے, پریزنٹیبل ہونا چاہیے, تو ڈالو جی اور آئل ڈالو اور گھی ڈالو, یہ تو وہ نقصان دیتا ہے. تو جب بھی آپ کھانے کی چوائس کریں, ایک تو آپ بہادری نہ دکھائیں کہ میں نے 8 روٹیاں کھا لی ہیں, دیکھو جی میں کھا سکتا ہوں 8 روٹیاں. اچھا ویسے اس کی بات کرتے ہیں, یہ تو وہ پرسن ہے میرے خیال ہے کچھ بھی کھا لے اس کو لگتا نہیں ہے, تو کوئی ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں ہم جیسے کہ تھوڑا سا بھی کھا لیتے ہیں باڈی کو فوراً لگتا ہے, ان کو بارے سے بتائیں. دوسروں کی طرف انگلی کرنے کی بجائے پہلے خود کو دیکھنا چاہیے. نہیں مطلب میں یہ کہہ رہی ہوں کہ یہ مت ہے نا, کہتے ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کچھ بھی کھا لیں اور ان کو لگتا نہیں ہے, اور ہم تو کچھ بھی کھا لیتے ہیں یا تھوڑا سا کھاتے ہیں اور یہ ایسے ہم موٹے ہونا شروع ہو جاتے ہیں, تو یہ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اچھا, ہر ایک کا نا جینیٹک میک اپ بھی ڈفرینٹ ہوتا ہے, ہر بندہ جو ہے وہ ڈفرینٹ ہوتا ہے. اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کو تو لگ رہا ہوتا ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے, لیکن ہو سکتا ہے کہ اس بندے کی فزیکل ایکٹیویٹی کا صرف مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ واک کر رہے ہیں یا ایکسرسائز کر رہے ہیں, آپ ویسے کتنے ایکٹیو ہیں, کتنے چلتے پھرتے ہیں. آپ نے اگر کھانا کھایا, کھانا کھاتے ہی آپ کی ہیبٹس کیسی ہیں, آپ فوراً بیٹھ تو نہیں گئے, فوراً سو تو نہیں گئے, رات کے کھانے کے بعد آپ فوراً لیٹ تو نہیں گئے. تو یہ چیزیں بھی بہت ڈیپینڈ کرتی ہیں. اور بیسیکلی جو جینیٹک میک اپ ہوتا ہے نا وہ بہت زیادہ اس کا اس میں رول ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں کو تھوڑا سا کھانے سے بہت زیادہ ان میں فیٹ آ جاتا ہے, اور کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ جتنا بھی کھاتے رہے تو انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا. تھینک یو سو مچ بخاری سعیدہ, بہت فائدہ مند باتیں میرے لیے کی ہیں. میں اپنے لیے کہوں گا, دل تو چاہ رہا ہے کہ خیر چلتا رہے بات, لیکن ٹائم تھوڑا سا شارٹ ہے ہمارے پاس, تو آپ کا بہت شکریہ. دوبارہ پھر آپ سے بلائیں گے, ہمارے کو یہ کہتے ہیں دوبارہ پھر مدعو کریں گے انشاءاللہ آپ کو, اور پھر سے دوبارہ اس بارے میں بات کریں گے. اور بہت اچھا سیشن رہا, امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کے لیے بھی فائدہ مند باتیں ہوئی ہوں گی. اب اس وقت تھوڑی سی چھوٹی سی بریک لے لیتے ہیں. اسٹے ود اس جی. चल जल्दी कर यार, इसका भी अभी बांधना था यार. चल जल्दी कर, कोई वाल्डर नहीं है यार, जाने दे.
चल जल्दी कर, कोई वाल्डर नहीं है यार, जाने दे। सेफ सिटीज अथॉरिटी के खुदकार निज़ाम के जरिए सिग्नल की खिलाफ वर्जी, ओवर स्पीडिंग, वन वे वायलेशन, लेन लाइन और जेब्रा क्रॉसिंग की खिलाफ वर्जी पर ई चालान किए जाते हैं। आलमी इदारा शुमारियात निम्बियो के मुताबिक सेफ सिटीज के इंटेलिजेंट ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम की बदौलत आलमी रैंकिंग में लाहौर के ट्रैफिक इंडेक्स में नुमायां बेहतरी आई है। सड़क पर ट्रैफिक कानून की पासदारी महफूज सफर की जमानत है। ट्रैफिक कानून की पासदारी कीजिए और सेफ रहिए सेफ सिटी के साथ। जी वेलकम बैक वंस अगेन। आप देख रहे हैं हमारा मॉर्निंग शो और हमें भी देख ही रहे हैं क्योंकि अब जो आप हमें दिखाएंगे ना आपको बड़ी अजीब सी चीज़ें और सुनाएंगे और बताएंगे बड़ी दिलचस्प और अजीब मैंने क्या दिया? हाँ दिलचस्प। चलो दिलचस्प हो अजीब। अच्छा तायरा क्या है आपके पास? तायरा वैसे बड़ी खबरें निकालती है माशाल्लाह, बहुत इंटेलिजेंट है। ये मेरी तारीफ कर रहा है, वैसे ऑनर बेइज्जती तारीफ कर रहा हूं मैं। अच्छा ठीक है, थैंक यू सो मच फाइक, हाँ, थैंक यू वरना मैं सो करता नहीं, मच। किसी की तारीफ जल्दी नहीं करता मैं। हाँ चलें जी, क्योंकि इंसान को खुद पसंद होना चाहिए थोड़ा सा। अच्छा जी ठीक है जी, अब मैं डिस्कस कर लेते हैं जी पहली क्या दिलचस्प और अजीब किस्म की न्यूज़ है हमारे पास। स्टैचू ऑफ लिबर्टी के बारे में तो सुना होगा आप लोगों ने, स्टैचू ऑफ लिबर्टी सिंबल ऑफ फ्रीडम। तो पहले मैं फाइक से पूछ लेती हूँ, फाइक क्या जानते हैं इस बारे में? मुझे इसको देख के यही आता है कि एक बुत नुमा को चीज़ होगी, ठीक है, और फ्री खड़ा है, लेकिन फ्री तो नहीं होता बेचारा, वो बिल्कुल वो बेचारे को पत्थर का बनाया हुआ, किस चीज की आजादी है ये? इट्स अ सिंबल ऑफ फ्रीडम। ये जनाब फ्रांस की तरफ से अमेरिका को दिया गया एक तोहफा था। हाँ। और 1885 में फ्रांस ने इसको बनाया और ये जी कीमत इसकी मैं आपको बताती चलूं, बड़ा हैरान हो ये गए। खरीद लूंगा जितनी भी हो, मुझे कोई मतलब फाइक तो बहुत अमीर हाँ। है। $54 लाख जो है वो इसकी प्राइस है, $54 लाख। और तांबे से बना हुआ ये एक स्टैचू है। फ्रांस ने जो इब्राहिम लिंकन उनकी काविश है, उन्होंने जो भी पार्ट प्ले किया आज़ादी में, फ्रीडम में, इसलिए इसको फ्रीडम का सिंबल कहा जाता है। प्राइस कितनी तैयार है? $54 लाख। $54 लाख, नॉर्मल है, वेरी नॉर्मल, कोई मसला ही नहीं है। बस चाय पिला देना इसके बाद मुझे कब। ठीक है जी, ठीक है, ओके। तो जी ये फ्रांस ने तोहफा दिया था और आप सोच रहे होंगे कि फ्रांस ने ये तोहफा कैसे भिजवाया अमेरिका, न्यूयॉर्क के साहिल पे है ये। मेरी बात किसी ट्रांसपोर्ट से, किसी गाड़ी से भिजवाया होगा। हाँ फाइक ये 1885 की बात है, तो जहाज चला करते थे और 200 डब्बों में इसको पैक किया गया, बड़े बड़े पार्ट्स में किया होगा, पार्ट्स में इसको भिजवाया गया। अच्छा मजे की बात यहाँ पे ये है कि जी 1885 में फ्रांस को इतनी जल्दी थी कि उन्होंने तो भेज दिया, लेकिन जी अमेरिका के पास कोई वो चबूतरा जिसे हम आम जबान में कहते हैं वो मौजूद ही नहीं था कि इसको किसके ऊपर रखा जाए। कोई लोकेशन अवेलेबल नहीं थी, लोकेशन नहीं थी और कोई वो एक पॉइंट नहीं था उनके पास, वो एक बॉक्स या चबूतरा जिसे कह लें आप। 1 साल लगा उनको फंड रेजिंग करने में और उसके मतलब वो दे वर नॉट इस तरह से इंटरेस्टेड के अब कुछ आ रहा है, इसके लिए प्रॉपर फंड रेजिंग किया और उसके बाद फिर वो एक जगह लोकेट की उसके लिए और देन फिर वहां पे उसको बनाया गया, पार्ट्स को टाइप बनाया गया और उसके बाद वो जो है वो उसके ऊपर वो रखा गया स्टैचू ऑफ लिबर्टी। और ये एक जी खातून का मुजस्मा है जिसके दाएं हाथ में एक मशल है। खातून का मुजस्मा जी, खातून ही सिंबल होती है हर चीज की और तरक्की की राह में। ये पत्थर नहीं बैठा, ये भी सिंबल ही है। अच्छा जी, दाएं हाथ में उसके मशल है और बाएं हाथ में एक किताब है जिसपे अमेरिका की तारीख के बारे में कहा जाता है कि वो है। इसके सर पे जो है वो किनारों वाला ताज है जिसपे 7 किनारे हैं। 7 किनारे, इससे मतलब क्या है फाइक, कुछ समझ में आ रहा है आपके? कुछ क्लिक कर रहे हैं? 7 किनारे क्या हो सकते हैं? 7 समंदर पार मैं तेरे पीछे। नहीं फाइक कहीं और निकल गया जी। ये इंटेलिजेंट जो बातें हैं ना वो सिर्फ मेरे माइंड में आती हैं। ताहिरा तो बस ऐसी बता रही है, इन्फॉर्मेशन बता रही है। हाँ जी बिल्कुल। तो जो ज़हीन गुफ्तगू है ना वो मर्द ही कर सकता है। ये आपने जो है वो फीडबैक देना है, इस पे आपने कमेंट करके बताना है कि जी कौन लोग ज्यादा ज़हीन होते हैं, मर्द ज़हीन होते हैं या फिर खातीन? ये आपके कमेंट से पता चला क्या खवातीन के ज्यादा कमेंट आते हैं जी। ये मुकाबला शुरू हो गया, ये कल के शो तक कमेंट हाँ जी कमेंट कहाँ कर बहुत रहे जरूरी है हैं बताना। वो ट्विटर पे हमें जी PSCA सेफ सिटीज पे आप कमेंट कर सकते हैं और फेसबुक पे पंजाब सेफ सिटीज के ऑफिशियल पेज पे आप हमें कमेंट करके बताएंगे कि मर्द ज्यादा ज़हीन होते हैं, खवातीन ज्यादा ज़हीन होती है। अच्छा जी, ये बात हो रही थी 7 किनारों की। वो जी 7 बर्रे आज़म हैं जिनको वो बताया जा रहा है कि 7 किनारों का मतलब क्या होता है, ठीक है। अब हाँ जी 7 कॉन्टिनेंट को ये बता रहा है। अच्छा फाइक चलते हैं अपने अगली क्या हमारे पास दिलचस्प अजीब किस्म की न्यूज़ है, वो है जी मिस्ट्री ऑफ एंटार्कटिका।
क्या जानते हैं जी आप अंटार्कटिका? मुझे तो एक इतना बड़े पता है आज़म कि की अगर बात किसी हुई को थी। गर्मी बहुत ज्यादा लगती है ना, वहाँ चले जाए। हाँ जी, टेम्परेचर बता दें कितना होता है वहाँ पे? वहाँ पे माइनस में होता है, माइनस में तो होता है, लेकिन 60 के राउंड एग्जैक्टली -60 टेम्परेचर होता है। मैं तो सोच भी नहीं सकती। वैसे प्लान था मेरा कुछ सर्द इलाकों में जाने का, लेकिन -60 तो भाई मैं तो नहीं जा सकती, मुझे तो वैसे ही बहुत ठंड लगती है आजकल। तो जी यहाँ पे इंसानों का कोई नामो निशान नहीं, और अभी तक किसी मुल्क ने इसको ओन नहीं किया। कोई मुल्क नहीं मानता कि ये हमारा पार्ट है। और 6 माह साल के जो 6 माह है वहाँ पे टोटल यहाँ पे दिन रहता है, और लेकिन बहुत 6 से लोगों माह ने जाने की कोशिश भी की है वहाँ पे, जाते हैं। रिसर्च भी चल रही तो है तभी इसके होती है ऊपर जब से, उनको हाँ। जाके वहाँ आइडिया होता है। 6 माह साल के जी यहाँ पे रहती है गर्मी, और 6 माह यहाँ पे रहती है सर्दी, जिसकी वजह लेकिन से गर्मी में भी सर्दी होती है। हाँ वो तो है। ये ना बताए ना, आप गर्मी अच्छा, रहती sorry। है, आप वो वेकेशंस की तरफ 6 माह वहाँ पे रहता है दिन, और 6 माह वहाँ पे रहती है रात। आप किस इन्फॉर्मेशन से अभी किसी ने टिकट बुक करवानी नहीं, थी नहीं और जनाब, सीधा अंटार्कटिका? गर्मी नहीं होती वहाँ पे। गर्मी होती है तो चले ये जाइए। बहुत बोलता है ना बंदा, मतलब गर्मी नहीं होती वहाँ पे, होती सर्दी है, लेकिन 6 माह 6 माह सिर्फ दिन दिन होता है। रहता है, और 6 माह सिर्फ रहती है रात। तो इसलिए टाइम का वहाँ पे कुछ पता नहीं चलता। अच्छा, वहाँ पे ना बड़ी मिस्ट्रीज हैं कि चूंकि होती तो वहाँ पे बर्फ है, तकरीबन 97% जो है वो बर्फ ही बर्फ है, और ये भी कहा जाता है कि अगर उसकी सारी बर्फ पिघल गई तो पूरी दुनिया 200 फीट पानी में डूब जाएगी। मतलब पूरी दुनिया, इतना ज्यादा वहाँ पे बर्फ है, और बड़ी अजीब अजीब वहाँ पे 200 के करीब क्या कहा जाता है कि 200 के करीब लेक्स हैं। अच्छा, एक वहाँ एक और भी बड़ी मजे की चीज मैं पढ़ी थी कल, इसके बारे में थोड़ी सी रिसर्च मैंने भी कहा चलो कर लेती हूँ। एक वहाँ पे वाटरफॉल है जो कि जिससे ब्लड निकलता है, लाल खून, मतलब आप खून नहीं सोचें। निकलता, लाल रंग क्या पानी निकल रहा हाँ, होगा। वो बड़े बहुत टाइम तक लोग ये सोचते रहे कि वो खून है, लेकिन उसके बाद बहुत सी रिसर्चेज हुई, लोग गए, तहकीक की, तो पता पहला चला कि मॉर्निंग शो वो को खूनी खूनी कर रहे हैं। ना कि करें वो ऐसा। खून नहीं होता। ना वो डराएं लोगों को। बेसिकली जो है वो आयरन, जो पहाड़ों का आयरन हाँ, होता है, वो जब ऑक्सीजन से मिलता है तो आयरन ऑक्साइड बनाता है, तो जो पानी गिर रहा होता है वाटरफॉल का, तो वो लाल नुमा होता है, तो लगता है ऐसे ही जैसे वो खून है। ताहिरा की ये खूबी है, पहले डराने वाली बात करती हैं, फिर उसके पीछे जो रीजन होती है ना, सही इन्फॉर्मेटिव रीजन होती है, वो बताती वो फाइक बात निकाल लेता है फिर कि इसमें से अब इंटरेस्टिंग बात क्या है वो निकाल ली जाए। सही। तो जी ये थी आज की हमारी दिलचस्प खबरें। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होंगी। तो खबरों फाइक के अब- साथ साथ पूरा मॉर्निंग शो भी पसंद आया हाँ होगा जी आपको। बिल्कुल, ये कि तो आप लोग हमें फीडबैक देख सकते हैं, कोई सवाल करना चाहते हैं, लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से कोई बात पूछना चाहते हैं, कवानीन के हवाले से, सिप्स के हवाले से, पंजाब पुलिस की कोई चीज़ आपको माइंड में कोई ऐसा क्वेश्चन है कि जो रेज होता है कि आप कहते हैं कि हमें पता होना चाहिए, तो आप लोग बिला झिझक आप कमेंट कर सकते हैं। हमारा फेसबुक पेज अवेलेबल है, ट्विटर भी अवेलेबल है, अकाउंट्स इसके अलावा भी बताती हैं। इसके अलावा भी जी अकाउंट जो आपको बता फेसबुक देते ज़्यादा हैं। यूज़ करता है उसको नॉलेज ज़्यादा होती है। मैं दुनिया से टच पे रहती हूँ, मैं देखती रहती हूँ कि इस पर क्या हो रहा है, तभी तो आपको मैं इंटरेस्टिंग खबरें सुनाती हूँ। मैं सिर्फ टिकटॉक ही यूज करता हूँ, हमारा टिकटॉक पे भी अकाउंट TikTok है, पे भी माशाल्लाह account हमारा है। टिकटॉक पे भी अकाउंट है हम ना। हर जगह मौजूद हैं हर जी। जगह मौजूद आप हैं। जिस भी प्लेटफॉर्म पे हैं हम हर जगह मौजूद हैं। हम टिकटॉक पे, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, यूट्यूब पे, लिंक्डइन पे, कोई रह तो नहीं गया, वेबसाइट पे हम लाइव आते हैं जी। आपने डेली हमारे साथ रहना है 10 और से हमारे 11। कैमरे भी हर जगह मौजूद हैं। हाँ वो तो Safe हमारी Cities Authority के। कैमरों की आंखों से भी हम लेकिन आपको वो देखते आपके हैं। लिए आपकी हिफाजत के लिए हैं, लेकिन मुजरमान पर कड़ी नजर रखते हैं। ऐसे है बिल्कुल, ऐसे ही है, ऐसे ही है, चलो, बिल्कुल। मुजरमान पर कड़ी नजर रखते हैं, आपने जिनको हमें डराना चाहिए था। हमें फॉलो करते रहना है। आपने आपको किसी किस्म की भी कोई हेल्प चाहिए हो तो आप हमें कॉल कर सकते हैं 15 पे, लेकिन गैर ज़रूरी कॉल नहीं करनी है आपने, सिर्फ ज़रूरत के तहत आपने कॉल करनी है, ताकि किसी की हक तलफी ना हो सके, किसी को ज़रूरत हो और आपकी गैर ज़रूरी कॉल्स आ रही हो तो वो लाइन उसकी बिजी ना हो जाए। तो जी फाइक अब टाइम हो गया है, दिल तो नहीं कर रहा है इजाजत चाहते हैं लेकिन आपसे। जी हाँ जी, कल दिल तो फिर नहीं कर रहा, लेकिन कल फिर हाजिर होंगे अपना कल बहुत फिर सारा हाजिर होंगे आपकी खिदमत में कुछ अच्छी बातों के साथ, एक नई सुबह के साथ। तो अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और हमें दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।